الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آگے ابواب کی گردانوں اور اس کی اقسام کا بیان۔ ابواب کی گردانوں اور اس کی اقسام کا بیان، ٹھیک ہے۔ ابواب کی گردانوں اور اس کی اقسام کا بیان۔ ابواب باب کی جمع ہے، ابواب باب کی جمع ہے۔ اصطلاح صرف میں مخصوص ثلاثی مجرد کے ماضی اور مضارع دونوں کے پہلے صیغے کو ملا کر اسے باب کا نام دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ابواب باب کی جمع ہے۔ اصطلاح صرف میں مخصوص ثلاثی مجرد کے ماضی و مضارع کے پہلے صیغے کو ملا کر اسے باب کا نام دیتے ہیں، اور ثلاثی مجرد کے علاوہ مصادر کے مخصوص اوزان کو بھی باب کہتے ہیں۔ ثلاثی مجرد کے علاوہ جو مخصوص اوزان ہیں ان کو بھی باب کہتے ہیں، جیسے باب داربا یدربو، داربا یدربو، اور باب افعال وغیرہ، اور باب افعال وغیرہ، ٹھیک ہے۔ ثلاثی مجرد کے ابواب، ثلاثی مجرد کے ابواب، ثلاثی مجرد کے کل 8 ابواب ہیں۔ ثلاثی مجرد کے کل 8 ابواب ہیں، جن کی 2 قسمیں ہیں۔ جن کی کتنی قسمیں ہیں؟ 2 قسمیں ہیں، مضطرد شاذ، مضطرد شاذ۔ ثلاثی مجرد کے کل 8 ابواب ہیں، جن کی 2 قسمیں ہیں، مضطرد شاذ، ٹھیک ہے۔ مضطرد وہ ابواب جو کثرت سے استعمال ہوتے ہیں، جو ابواب کثرت سے استعمال ہوتے ہیں۔ مضطرد وہ ابواب جو کثرت سے استعمال ہوتے ہیں، اور یہ 5 ابواب ہیں، یہ 5 ابواب ہیں۔ کتنے ابواب ہیں؟ 5 ابواب ہیں۔ ناصر ینصر، ناصر ینصر، ضرب یضرب، دوسرا کون سا ہے؟ ضرب یضرب۔ تیسرا سمع یسمع، سمع یسمع۔ چوتھا فتح یفتح، فتح یفتح۔ پانچواں ہے کارم یکرم، کارم یکرم، ٹھیک ہے۔ 5 ابواب کون کون سے ہیں؟ نصر ینصر، ضرب یضرب، سمع یسمع، فتح یفتح، کارم یکرم، ٹھیک ہے۔ شاذ وہ ابواب جو کم استعمال ہوتے ہیں، شاذ وہ ابواب جو کم استعمال ہوتے ہیں۔ یہ 3 ابواب ہیں، یہ 3 ابواب ہیں۔ حاسب یحسب، حاسب یحسب۔ نمبر 2 کاد یکاد، کاد یکاد، کاد یکاد، جو اصل میں کاود یکواد تھا، جو اصل میں کاود یکواد، کاد یکاد، جو اصل میں کاود یکواد تھا، ٹھیک ہے۔ تیسرا فاضل یفضل، فاضل یفضل۔ شاذ وہ ابواب جو کم استعمال ہوتے ہیں، یہ 3 ابواب ہیں۔ حاسب یحسب، کاد یکاد، جو اصل میں کاود یکواد تھے، فاضل یفضل، فاضل یفضل، ٹھیک ہے، فاضل یفضل۔ آگے گردان کی تعریف، گردان کی تعریف، نہیں گردان کی تعریف سے پہلے ایک فائدہ، فائدہ یہ ہے، ناصر ینصر، ناصر ینصر،
दाराबा यदरिबु, दाराबा यदरिबु। और सामिआ यस्माउ को, और सामिआ यस्माउ को उम्मुल अबवाब या उसूलुल अबवाब, सामिआ यस्माउ को उम्मुल अबवाब, उम्मुल अबवाब या उसूलुल अबवाब, या उसूलुल अबवाब। और फाताहा यफ्ताहु, फाताहा यफ्ताहु, कारुमा यकरुमु, कारुमा यकरुमु। और हासिबा यहसिबु, और हासिबा यहसिबु को फुरूउल अबवाब कहते हैं, को फुरूउल अबवाब कहते हैं। फ़ायदा क्या है? नासारा यंसुरु, दाराबा यदरिबु, सामिआ यस्माउ को उम्मुल अबवाब, उम्मुल अबवाब या उसूलुल अबवाब, या उसूलुल अबवाब। और फाताहा यफ्ताहु, फाताहा यफ्ताहु, कारुमा यकरुमु, कारुमा यकरुमु। हासिबा यहसिबु को फुरूउल अबवाब कहते हैं, हासिबा यहसिबु को फुरूउल अबवाब कहते हैं, फुरूउल अबवाब कहते हैं। ठीक है, आगे गर्दान की तारीफ, गर्दान की तारीफ। इसम या फेल के किसी सीगे को मुख्तलिफ सीगों की तरफ फेरना, इसे अरबी में सर्फ या तसरीफ भी कहते हैं। इसे अरबी में गर्दान और सर्फ या तसरीफ भी कहते हैं। गर्दान की तारीफ क्या है? इसम या फेल के किसी सीगे को मुख्तलिफ सीगों की तरफ फेरना, मुख्तलिफ सीगों की तरफ फेरना, इसे अरबी में गर्दान, सर्फ या तसरीफ कहते हैं। इसे अरबी में गर्दान, सर्फ या तसरीफ कहते हैं। इसम या फेल के किसी सीगे को मुख्तलिफ सीगों की तरफ फेरना, इसे अरबी में सर्फ या गर्दान, सर्फ या तसरीफ भी कहते हैं। ठीक है, आगे सर्फ की अक़साम, सर्फ की अक़साम। सर्फ की दो किस्में, सर्फ की दो किस्में, सर्फ़ सगीर, सर्फ़ कबीर, सर्फ़ सगीर और सर्फ़ कबीर, सर्फ़ सगीर और सर्फ़ कबीर। सर्फ़ सगीर की तारीफ, सर्फ़ सगीर, किसी कलमे को उसके बाद सीगों की तरफ फेरना, किसी कलमे को उसके बाद सीगों की तरफ फेरना। सर्फ़ सगीर, किसी कलमे को उसके बाद सीगों की तरफ फेरना। ठीक है, सर्फ़ कबीर, सर्फ़ कबीर, किसी कलमे को उसके तमाम सीगों की तरफ फेरना, किसी कलमे को उसके तमाम सीगों की तरफ फेरना। सर्फ़ कबीर किसे कहते हैं? किसी कलमे को उसके तमाम सीगों की तरफ फेरना। सर्फ़ सगीर, किसी कलमे को उसके बाद सीगों की तरफ फेरना। ठीक है, इसको अच्छी तरह से याद करना। और जिस तरह मैंने आपको बताया है कि 7 सबक आपने रोज़ाना पढ़ने और हफ्ते में 1 सबक, 1 मरतबा सारा पढ़ना है। और ये जो आज मैंने सबक दिया है, रात को जब याद करने लगना तो इस सबक के याद करने से पहले जो पीछे सबक पढ़ाया है पहले ताज्जुब वाला, उसको आपने याद करना है और 7 सबक हर रोज़ दोहराते रहना है, पढ़ा सुना